नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम व्यूवर्स से गुजारिश है कि वो ताजदार मदीना रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, दुनिया मुझसे फिर गई, रिज़्क तंग हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम फरिश्तों की तस्बीह पढ़ा करो, इसकी बरकत से रिज़्क बढ़ता है। और वो तस्बीह ये है कि सुबह की नमाज से पहले और या इसके बाद 100 मरतबा सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा करो। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा करो। इसकी बरकत से दुनिया तुम्हारे पास ज़लीलो ख्वार होकर आएगी और तुमको गैब से रिज़्क मिला करेगा। और इस तस्बीह के हर कलमा की बरकत से अल्लाह एक फ़रिश्ता पैदा करेगा जो क़यामत तक ये तस्बीह पढ़ता रहेगा और तुमको इसका सवाब मिला करेगा। जज़ाकल्लाह। हम आज सूरत तकवीर की तिलावत करेंगे और नीज़ एक के इसके मज़ामीन से वाक़फ़ियत हासिल करेंगे। सूरत तकवीर मक्की सूरत है। इसमें 29 आयतें हैं और 1 रुकू है। इसमें 29 आयतें हैं और 1 रुकू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़न नजूमुन कदरत व इज़ल जिबालु सुय्यिरत व इज़ल इशारु उत्तिलत व इज़ल वुहूशु हुशिरत व इज़ल बिहारु सुज्जिरत व इज़न नुफूसु ज़ुव्विजत व इज़ल मौअदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत व इज़ा सुहूफु नुशिरत व इज़ा समाउ कुशितत व इज़ल जहीमु सुइरत व इज़ल जन्नतु उज़लिफत आलिमत नफ्सुम मा अहदरत फला उक़सिमु बिल खुन्नस अल जवारिल कुन्नस वल्लैलि इज़ा असअस वस्सुबहि इज़ा तनफ़्फ़स इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम ज़ी कुव्वतिन इंदा ज़िल अर्शि मकीन मुताइन सुम्मा अमीन वमा साहिबुकुम बिमजनून वलक़द राअहु बिल उफ़्क़िल मुबीन वमा हुवा अलल ग़ैबि बिज़नीन वमा हुवा बिक़ौलि शैतानिर रजीम फ़अय्ना तज़हबून इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तक़ीम वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन। जज़ाकल्लाह। सूरत तकवीर का तारुफ इस तरह से है कि ये मक्की सूरत है, हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई है। इसकी 29 आयात हैं। नज़ूल के एतबार से इसका 7वां नंबर है। तदवीन के एतबार से इसका 81 नंबर है। इसके 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में अल्लाह ताला ने कायनात में इनकलाब बर्पा करने के अहवाल बयान फरमाए हैं। जब क़यामत बर्पा होगी तो क्या अहवाल पेश आ जाएंगे। सूरज बेनूर कर दिया जाएगा और इसी तरह से पूरी कायनात दरहम बरहम कर दी जाएगी। वो अहवाल बयान फरमाए हैं। और दूसरे हिस्से में इस हकीकत को बताया है कि ये कुरान करीम
جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرب فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر اتارتا ہے۔ اس طرح سے اس میں قول اعظم کا ذکر ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر آتے تھے۔ یہ شیطان کا قول نہیں ہے۔ تم یہ شبہ کرو کہ یہ کوئی شیطانی تصرف کے نتیجے میں ہے، بلکہ یہ تو مقرب فرشتہ لے کر آتا ہے۔ شیطان کو طاقت نہیں کہ قریب بھی بھٹک سکے، اور اسی کلام کی صداقت اور حقانیت کو اگر تم مان لو گے تو تمہیں زندگی کی حقیقت سمجھ میں آ جائے گی، اور زندگی کی فنا یعنی قیامت برپا کرنے کی اصل روح تمہیں سمجھ میں آئے گی۔ مشرکین مکہ قیامت کے تصور اور دوبارہ زندہ ہونے کو ماننے کے لیے تیار نہ تھے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے شروع میں وہ احوال بیان فرمائے ہیں۔ جب کسی چیز کی تعمیر ہوتی ہے تو وہ نیچے سے اوپر کی طرف ہوتی ہے، لیکن جب عمارت کو گرایا جاتا ہے تو اوپر سے گرایا جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح سے قیامت کے جو احوال بیان فرمائے گئے ہیں کہ آسمان کا سورج بے نور کر دیا جائے گا، ستارے توڑ دیے جائیں گے، پہلے زمین بنی تھی اور آسمان بنے، جب فنا کیا جائے گا تو اوپر سے کیا جائے گا۔ قیامت کے بعد جب انسان میدان حشر میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوگا تو یہ کلام مجید برحق سبق دے رہا ہوگا، اور اسے سمجھو گے تو تمہیں اپنے مالک کے سامنے سجدہ ریز ہونے میں تسکین محسوس ہوگی، اور توحید کا راستہ اختیار کرنا تمہارے لیے آسان ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے کیے کی پوچھ کرے گا۔ قرآن نصیحت ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں پیغام پہنچاتے ہیں۔ جو خوش نصیب ہوگا وہ فائدہ لے لے گا، اور جو بد نصیب ہوگا وہ محروم رہے گا۔ چنانچہ سورۃ التکویر کے مطالعے سے ہم نے یہ جانا کہ قیامت انشاءاللہ برپا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے واضح طور پر کہ قیامت کے وقت ستارے بے نور کر دیے جائیں گے، اور یہ کہ سورج کی طاقت چھین لی جائے گی، نیز یہ کہ عمارت کی طرح جیسے عمارت اوپر سے بنا ہوتی ہے ویسے ہی آسمان اور تقریباً تمام نظام شمسی کا نظام ختم ہو جائے گا، لیکن اس روز وہی ثابت قدم رہیں گے جو کہ توحید پر اختیار راستہ کیے ہوئے تھے، اور یہ کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی سربلندی کے لیے اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو قائم رکھنے کے لیے اپنی زندگی میں کبھی بھی اپنا ایمان ڈگمگانے نہیں دیا، اور جو بد نصیب ہوں گے وہ اس روز محروم رہیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔